बदअमनी की सूरत हाल है, मुसल्लह गिरोह हर जगह आज़ाद हैं, कंट्रोल उनका है, स्टेट की रिट ख़त्म हो चुकी है कि आप हमें असम्बली से बाहर रखेंगे, हम इन असम्बलियों को फिर अहमियत ही नहीं देंगे, हम मुकम्मल सड़कों पे आ जाएंगे और मुकम्मल सड़कों पे आकर फिर शायद हम उनके लिए ज़्यादा ख़तरनाक साबित होंगे कि न मरकज़ में आवाम की हुकूमत है न सूबे में आवाम की हुकूमत है। मौजूदा पार्लियामेंट जाली, पार्लियामान के पास इतनी बड़ी तरमीम का हक़ नहीं, जाली पार्लियामेंट से आईनी तरमीम करना ज़्यादती है, हुकूमत मुसव्वदे तैयार करके एक दूसरे से शेयर करे। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक बार फिर नए इंतखाबात का मुतालबा दोहराते हुए कहा, जमीयत उलमा इस्लाम को हल्का मत लिया करो, आईनी तरमीम के हवाले से अपना मौक़िफ़ वाज़ेह कर दिया, हुक्मरान सियासी मकासद के लिए आईनी तरमीम की तरफ जा रहे हैं। JUI सरबराह ने आईनी अदालत की मशरूत हिमायत भी कर दी। तरमीम तो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर होगी, मैं आपको बता दूँ, और नंबर्स भी पूरे हैं, तरमीम भी होगी, नंबर्स भी पूरे हैं, लेकिन सिर्फ हम चाहते हैं सबको कंसेंसस के साथ लेकर चलें। मौलाना साहब के लिए काबिल इज़्ज़त वाली बात, मौलाना साहब अपना फ़ैसला ख़ुद करेंगे। हमें ख्वाहिश है और हमें उम्मीद है कि मौलाना साहब जो है वो आईनी तरामीम की हिमायत करें। हुकूमत के पास नंबर पूरे हैं, जब चाहे तरमीम कर सकती है, अदालती रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, नहीं चाहते कि कुछ लोग इदारे को यरगमाल बना लें। सिंध के सीनियर वज़ीर शर्जील मेमन की हैदराबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा कि मौलाना फजलुर रहमान सीनियर सियासतदान हैं, अपना मुसव्वदा शामिल करवाना चाहते होंगे, अभी तक मुसव्वदा किसी के सामने पेश नहीं हुआ, सब पार्टीज़ ने अपनी तजावीज़ दी हैं। काले कानून बनाकर मुल्क नहीं चल सकता, आईनी तरमीम पहले भी होती रही है, लेकिन रात के अंधेरे में पहली दफ़ा देखी। अरकान असम्बली को भी आईनी तरमीम के बारे में पता नहीं था, ये कौन सी जमहूरियत है। सरबराह अवाम पाकिस्तान पार्टी शाइख खाकान अब्बासी का कहना है कि हुक्मरान मुल्क को किस तरफ ले जा रहे हैं, एक ही रास्ता है कि इस मुल्क की सियासी लीडरशिप, जुडिशल और फौजी लीडरशिप एक टेबल पर बैठकर आगे के रास्ते का तयन करें और मुल्क को उस पर चलाएं। सियासी पार्टियों का काम सिर्फ आपस में लड़ना नहीं, मस्बत काम करके भी मुल्क कौम को अच्छा पैगाम दे सकती हैं। MQM पाकिस्तान के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल का तकरीब से खिताब, कहा कि लॉ एंड जस्टिस कमेटी में हमारे अरकान ने कोटा सिस्टम की मुखालिफत की, हमारे लोग हमसे सवाल करते हैं, अब हम कमरों से निकल कर बात करना चाहते हैं। डॉक्टर फारूक का कहना था कि अल्लाह हमें इस जिम्मेदारी को उठाने की हिम्मत और तौफीक दे, तमाम इख्तलाफात को बालाए ताक रख कर इस पर सबको मिलकर काम करना चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा में अमन अमान की सूरत हाल अबतर है, वज़ीर आला के पास आवाम की बेहतरी का कोई मंसूबा नहीं। वफाकी वज़ीर सफ़रान अमीर मकाम का सवात में पार्टी वर्कर्स से खिताब, कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन उरूज पर है, नए नए स्कैंडल सामने आ रहे हैं, करप्शन और लूट मार में हिस्से पर वज़रा आपस में लड़ रहे हैं। IMF का एडिशनल $1 बिलियन अब आ चुका है, उसमें बेहतरी और भी आई है। जर्नी टू अ सर्टेन एक्सटेंट शुरू की थी एट 38% एंड नाउ गेटिंग इनटू अ सिंगल डिजिट। स्टॉक एक्सचेंज नई हदें अबूर कर रही है, इन्फ्लेशन नीचे आई है, काबीना ने सैलरीज नहीं लेने का फैसला किया, हमने कोई और चीज़ें नहीं की। हुकूमत का 6 वज़ारत इज़्ज़ाम और 1.5 लाख खाली असामियाँ ख़त्म करने का फैसला। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं, IMF का पैकेज आ चुका, मईशत बेहतरी की जानिब गामजन, ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ गए, अब मुआशी इस्तेहकाम आएगा। मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम मंजिल नहीं, एक रास्ता है, निजी शोबे को मुल्क को लीड करना होगा। वफाकी वज़ीर ख़जाना ने टैक्स वसूली में इजाफे को नागुज़ीर करार दे दिया, कहा सबको टैक्स देना होगा, नॉन फाइलर्स गाड़ियाँ और जायदाद नहीं खरीद सकेंगे, करंट बैंक अकाउंट और रकम निकालने के मामलात भी उनको बहुत मसाइल का सामना होगा। इनकम टैक्स गोशवारे जमा करवाने की डेडलाइन में 2 रोज़ बाकी, तारीख में तोसी का इम्कान। ज़राए का कहना है कि गोशवारे जमा करवाने के दौरान सिस्टम पर बहुत बोझ है, वज़ीर आज़म की वतन वापसी पर तारीख में तोसी की सिफारिश की जाएगी। रवा साल 28 सितंबर तक 29 लाख गोशवारे जमा हो चुके, गुज़िश्ता साल इस तारीख तक 14 लाख गोशवारे जमा हुए थे। लबनान में हसन नसरुल्लाह की शहादत के बाद सोग, हर आंख अश्कबार,
شہید حسن نصر اللہ کا جسد خاکی حملے کی جگہ سے نکال لیا گیا۔ غیر ملکی میڈیا کا دعویٰ، حسن نصر اللہ 60 گز زیر زمین بنکر میں بیٹی زینب اور ساتھیوں کے ساتھ موجود تھے۔ طبی ذرائع کے مطابق حسن نصر اللہ کے جسم پر بڑے زخم کا کوئی نشان موجود نہیں۔ ان کی شہادت 5 ٹن وزنی بم دھماکے کی شدت سے ہو سکتی ہے۔ حزب اللہ سربراہ شہید سید حسن نصر اللہ کی نماز جنازہ اور تدفین کی جگہ اور وقت کا تعین فی الحال نہ ہو سکا۔ شہیدوں اور غازیوں کی جماعت حزب اللہ کا خاتمہ، اسرائیل کا خواب۔ لبنانی مزاحمتی تحریک کا صہیونی ریاست کے خلاف جنگ جاری رکھنے کا اعلان۔ مسلم ممالک میں بھی شہید حسن نصر اللہ کی شہادت کے خلاف احتجاج، ہزاروں فلسطینی شہری گھروں سے نکل آئے۔ اسرائیل کے خلاف نعرے بازی، ایران میں 5، لبنان اور عراق میں 3 روزہ سوگ۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنئی کا شہید حسن نصر اللہ کو خراج تحسین۔ اسرائیل کو خبردار کیا کہ حسن نصر اللہ کی شہادت رائے گاہ نہیں جائے گی۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی عالمی برادری کے کردار پر تنقید، کہا کہ عالمی برادری نہیں بھولے کہ حسن نصر اللہ کو شہید کرنے کا حکم اسرائیل کو نیو یارک سے جاری ہوا۔ لبنانی وزیر اعظم نجیب میقاتی کی حسن نصر اللہ کی شہادت کی مذمت، لبنانی عوام سے جارحیت کے مقابلے میں متحد رہنے کی اپیل۔ فلسطینی صدر کی لبنان اور حزب اللہ سے تعزیت، ترک صدر نے کہا کہ لبنانی نسل کشی اسرائیلی پالیسی کا نیا ہدف بن گئی ہے۔ حماس کا بھی حسن نصر اللہ کی شہادت پر شدید رنج کا اظہار۔ صہیونی فوج کی آج بھی لبنان کے وادی بیکا میں رہائشی علاقوں پر بمباری، 11 لبنانی شہری شہید۔ حملوں کے بعد ملبے سے 6 لاشیں ملی، 5 زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ لبنان میں کل سے جاری حملوں میں شہداء کی تعداد 44 ہو گئی۔ غزہ میں صہیونی بربریت، 24 گھنٹوں میں بمباری سے مزید 52 فلسطینی شہید، 118 سے زائد زخمی۔ صبح سے جاری حملوں میں صہیونی فوج نے غزہ سٹی اور جبالیہ میں 4 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ شہداء کی مجموعی تعداد 41,595 ہو گئی۔ غزہ اور لبنان کے بعد اسرائیل کا یمن پر بھی فضائی حملہ، صہیونی فوج نے حدیدہ بندرگاہ اور بین الاقوامی ہوائی اڈے کو نشانہ بنایا۔ حملے میں 4 افراد شہید، 31 زخمی ہو گئے۔ یمن نے عرب میڈیا کو بتایا کہ شہری اہداف پر حملے کا جواب دیا جائے گا، دشمن کو اس سے باخبر ہونا چاہیے۔ ایران کی یمن کی بندرگاہ حدیدہ پر صہیونی حملے کی شدید مذمت۔ حزب اللہ کے سربراہ سید حسن نصر اللہ کی شہادت پر سوگ، پاکستان کے مختلف شہروں میں شہید کی غائبانہ نماز جنازہ کی ادائیگی، ہزاروں سوگواروں کی شرکت۔ لبنانی عوام سے اظہار یکجہتی، MWM، جماعت اسلامی اور دیگر تنظیموں کے مظاہرے۔ اسلام آباد میں آپارا چوک سے احتجاجی ریلی، لاہور میں بھی احتجاجی ریلی میں ہزاروں افراد کی شرکت۔ مظاہرین کی اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بازی۔ علامہ راجہ ناصر عباس کہتے ہیں کہ حسن نصر اللہ کی شہادت سے اسرائیل کو نجات نہیں ملے گی، خون کے آخری قطرے تک ہم کھڑے رہیں گے۔ کراچی میں MWM، ISO اور حامیان فلسطین کا نمائش پر احتجاج اور ریلی، پولیس نے شرکاء کو امریکی قونصل خانے کی جانب مارچ سے روک دیا۔ پولیس اور ریلی کے شرکاء میں جھڑپیں، مظاہرین پر آنسو گیس کی شیلنگ، ہوائی فائرنگ۔ پولیس کی شیلنگ سے خواتین سمیت کئی مظاہرین کی حالت غیر، مشتعل مظاہرین کا اہلکاروں پر پتھراؤ، پولیس نے متعدد مظاہرین کو حراست میں لے لیا۔ پولیس اور مظاہرین میں مذاکرات کامیاب، دھرنا ختم، پولیس نے گرفتار مظاہرین کو رہا کر دیا۔ اسلام آباد میں بھی سیو غزہ ریلی پر پولیس کا دھاوا، سابق سینیٹر مشتاق احمد سمیت متعدد مظاہرین کو حراست میں لے لیا۔ ضلع پنجگور میں فائرنگ سے جاں بحق 7 افراد کی نماز جنازہ ادا، آبائی علاقے شجاع آباد ہزاروں افراد کی موجودگی میں سپرد خاک، مقتولین کے اہل خانہ غم سے نڈھال، علاقے میں سوگ۔ صدر آصف زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف سمیت دیگر رہنماؤں کا اظہار افسوس۔ رحیم یار خان کے علاقے کچا بھونگ میں پولیس کا ٹارگیٹڈ آپریشن، ڈاکوؤں سے شدید فائرنگ کا تبادلہ، 3 ڈاکو ہلاک۔ جگنو باغ، موزہ غلام احمد آباد میں جرائم پیشہ افراد کا گھیراؤ، پولیس کی مزید نفری تعینات کر دی گئی۔ چیمپئنز ون ڈے کپ 2024 کا ٹائٹل پینتھرز نے جیت لیا، مارکوس کو 5 وکٹوں سے شکست۔ مارکوس نے فائنل میں صرف 122 رنز بنائے، پینتھرز نے ہدف 18ویں اوور میں پورا کر لیا۔ اور ICC ویمن T20 ورلڈ کپ کی تیاریاں، پاکستانی ویمنز کرکٹ ٹیم کی شارجہ کرکٹ اسٹیڈیم میں پریکٹس، قومی کھلاڑیوں نے بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کے سیشنز میں حصہ لیا۔ قومی کرکٹ ٹیم آج بنگلہ دیش کے خلاف دوسرا وارم اپ میچ کھیلے گی۔